अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं दिल इम्तियाज़ और आप देख रहे हैं तख्ती ऑनलाइन। वॉयेजर मिशंस को हमने 1977 में लॉन्च किया। 2 मिशन थे, वॉयेजर 1 और वॉयेजर 2। अब इन मिशंस को तकरीबन 45 साल हो चुके हैं और 2025 में इन्हें 48 साल हो चुके होंगे जबकि इनकी लाइफ ख़त्म हो जाएगी। वॉयेजर 1 और 2 शुरू में सैटर्न और जुपिटर का मुआयना करने और ऑब्जर्वेशंस के लिए भेजे गए थे, लेकिन अब ये दोनों मिशन इंटरस्टेलर स्पेस में दाखिल हो चुके हैं। तो इंसान की तारीख में ये पहले मिशन हैं जो कि इंटरस्टेलर स्पेस में जा चुके हैं। हम वॉयेजर के इंस्ट्रूमेंट्स के बारे में भी बात कर रहे थे। तो वॉयेजर पर 11, एक वॉयेजर स्पेसक्राफ्ट पर 11 ऑन बोर्ड इंस्ट्रूमेंट्स हैं। अच्छा, इनमें ज़्यादातर इंस्ट्रूमेंट वो रिडंडेंट हैं और वो उस वक्त ऑन होते हैं जब उनकी ज़रूरत होती है। वो अपना काम करते हैं, डाटा ज़मीन पर सेंड करते हैं ट्रांसमिशन सिस्टम के ज़रिए और उसके बाद वो बंद हो जाते हैं, पावर ऑफ मोड में चले जाते हैं और फिर अपनी बारी का इंतज़ार करते हैं ताकि हम कम से कम पावर का इस्तेमाल कर सकें। क्यों? क्योंकि इस पर रेडियो आइसोटोप थर्मो इलेक्ट्रिक जनरेटर है जिसकी लाइफ 2025 तक है और हमारी कोशिश है कि उस वक्त तक हम कम से कम पावर का इस्तेमाल करके अपने काम को चला सकें। मैं आपको ये भी बता दूं कि इसके ऊपर कोर्स एंड ओरिएंटेशन एडजस्टमेंट भी की जाती है और उसके लिए कोर्स एडजस्टमेंट का मतलब यही है कि हम उसकी डायरेक्शन को ऊपर नीचे मूव कर सकते हैं और उसके लिए 16 हाइड्रोजन थ्रस्टर लगे हुए हैं। तो फ्यूल हाइड्रोजन है, थ्रस्टर इंजन को कहते हैं। 16 इंजन लगे हुए हैं और 8 बैकअप इंजन भी हैं। तो टोटल देख लें कि कितने इंजन हैं। वॉयेजर 2 में ये थ्रस्टर जो मेन थ्रस्टर्स हैं वो काम करना छोड़ गए थे और फिर बैकअप थ्रस्टर उनको इस्तेमाल किया गया 37 साल बाद। यानी इमेजिन करें कि एक स्पेसशिप आपने उड़ाया और उसमें जो बैकअप थ्रस्टर है वो 37 साल तक नहीं चले और फिर अचानक मेन जो थ्रस्टर्स थे, इंजन थे, वो ख़राब हुए और बैकअप थ्रस्टर्स उनको 37 साल बाद चलाया गया और वो बिल्कुल ठीक तरीके से काम कर रहे हैं। तो ये तो एक बहुत बड़ी कामयाबी है इंसानों की कि उन्होंने इतनी अच्छी और शानदार टेक्नोलॉजी बनाई। मैं आपको ये भी बता दूं कि इसके ऊपर एक कस्टम कंप्यूटर भी मौजूद है जो कि स्पेशली इसके लिए ही डिज़ाइन किया गया है, जिसे कंप्यूटर कमांड सिस्टम कहते हैं। 1977 में जब मैं और आप पैदा नहीं हुए थे, मुझे उम्मीद है जो ज़्यादातर लोग देख रहे हैं वो पैदा नहीं हुए होंगे, उस वक्त ये स्टेट ऑफ द आर्ट कंप्यूटर था। उस वक्त का ये सुपर कंप्यूटर था जो कि इस स्पेस क्राफ्ट में इस्तेमाल किया गया। इसके ऊपर नैरो एंगल और वाइड एंगल लेंस लगे हुए हैं, यानी 2 मुख्तलिफ किस्म के कैमरे लगे हुए हैं जो कि इस कंप्यूटर से कंट्रोल किए जाते हैं। उसके साथ साथ ये कंप्यूटर डायग्नोस्टिक्स भी रखता है, यानी अपने फॉल्ट खुद डायग्नोज करता है, अपनी तशखीस खुद करता है और आपको भी बताता है कि मेरे अंदर ये फॉल्ट है, जिसके बाद हम इसका रेमेडियल एक्शन ले सकते हैं। मैं आपको ये भी बता दूं कि एक और कंप्यूटर भी आवेज़ा है जो कि मैं तस्वीर में आपको यहाँ पर दिखा रहा हूँ। इसे एटीट्यूड एंड आर्टिकुलेशन कंट्रोल सिस्टम कहते हैं। एटीट्यूड हमने चंद्रयान में भी देखा था कि वो भी आपकी ओरिएंटेशन को कंट्रोल कर रहा होता है और वो इनलाइन रखता है आपको, यानी वॉयेजर को ज़मीन के साथ, ताकि जब ट्रांसमिशन हो, सिग्नल की ट्रांसमिशन हो तो ज़मीन को आसानी से मिल जाए। तो ये एक बहुत बड़ा चैलेंज होता है कि हम इतनी दूर से सिग्नल ज़मीन पर रिसीव कर सकें और वो भी बहुत छोटे से 3.5 मीटर का एंटीना है इसके, बस उस एंटीने से लेकर आ सकें। अगर आप ये देखना चाहते हैं कि ट्रांसमीटर जो सिग्नल भेज रहा है वॉयेजर से उसकी पावर कितनी है, तो कितनी होगी? कोई वाइल्ड गेस करें। एक रेफ्रिजरेटर के बल्ब जितनी, आपकी फ्रिज के अंदर जो बल्ब चल रहा है ना, उतनी पावर है उस ट्रांसमीटर में और वो आपको बिलियंस ऑफ माइल्स अवे हमें सिग्नल्स भेज रहा है। तो इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं और वक्त के साथ, बल्कि फासले के साथ ये सिग्नल वीक होते हैं। तो सिर्फ एक रेफ्रिजरेटर के बल्ब जितना पावर का ट्रांसमीटर हमें वहाँ से सिग्नल भेज रहा है। मैंने आपको ये बता दिया कि ज़मीन पर बहुत बड़े नेटवर्क लगे हुए हैं जिन्हें डीप स्पेस नेटवर्क कहा जाता है और उन्हें हमेशा अलाइन किया जाता है वॉयेजर 1 और वॉयेजर 2 के साथ और उनसे डेटा रिट्रीव किया जाता है। उन दोनों पर आपको मौजूद है कि 8 ट्रैक डिजिटल टेप रिकॉर्डर है जो कि 536 मेगाबिट डेटा स्टोर भी कर सकते हैं और वो फिर
جب ان کے پاس چینل اویلیبل ہوتا ہے اور وہ زمین کے ساتھ لائن آف سائٹ میں ہوتے ہیں تو وہ یہ ڈیٹا ٹرانسفر بھی کر دیتے ہیں. وہ 100 سے زیادہ تصاویر سٹور کر سکتے ہیں اور ان کو ٹرانسمٹ بھی کر سکتے ہیں. میں آپ کو یہاں پر ایک ڈیجیٹل ٹیپ ریکارڈر بھی دکھا رہا ہوں جس نے بہت اچھا کام کیا, بڑے عرصے تک کام کیا, لیکن 2007 میں پاور بچانے کے لیے ہم نے پھر اسے مستقل بند کر دیا اور اسے آؤٹ آف سروس کر دیا, کیونکہ ہمیں پاور چاہیے تھی کہ ہم کتنا آگے تک وائجر کو لے کر جا سکتے ہیں. وائجر کو اسپیس تک پہنچنے میں بہت سے چیلنجز کا بھی سامنا کرنا پڑا. ایک جو بہت چیلنج تھا وہ تھا ایسٹرائڈ بیلٹ, کیونکہ سائنسدانوں کا یہ خیال تھا کہ ایسٹرائڈ بیلٹ میں پتھر بہت زیادہ ایک دوسرے کے قریب ہیں اور کوئی بھی مشن ان میں سے گزر نہیں سکتا. یہ میں بتا دوں کہ وائجر سے پہلے بھی کچھ مشن جیسا پائونیئر 10 اور 11 اس میں سے گزر چکے تھے, لیکن سائنسدانوں کا یہ خیال تھا کہ وائجر شاید اس میں سے نہ گزر سکے اور یہیں پر تباہ ہو جائے, کیونکہ یہ پتھر بہت زیادہ قریب ہیں. لیکن جب وائجر 1 اور وائجر 2 ان میں سے گزرے اور انہوں نے اس کی تصویریں بھیجی تو پھر ہمیں اندازہ ہوا کہ ہمیں بظاہر یہ لگتا ہے کہ یہ پتھر ایک دوسرے کے بہت قریب ہے, لیکن ان میں بہت زیادہ فاصلہ ہے. زیادہ تر یہ جو بیلٹ ہے یہ ایمٹی اسپیس ہے اور ایمٹی اسپیس کی ہونے کی وجہ سے دونوں اسپیس کرافٹ بڑے آرام سے گزر چکے تھے اس کے اندر سے. لیکن ابھی وائجر کو اور بھی بہت زیادہ چیلنجز کا سامنا تھا, کیونکہ وہ انٹرسٹیلر اسپیس کی طرف جا رہا تھا اور جب وہ اس میں داخل ہوا تو اب چیلنجز نئے آئے, کیونکہ انٹرسٹیلر اسپیس بہت زیادہ ٹھنڈی ہوتی ہے اور وہاں پر ریڈیشنز بھی بہت ہوتی ہیں. تو ہم نے 2 سال پہلے کاسمک رے ڈیٹیکٹر ہیٹرز کو بند کر دیا تاکہ ہم اپنی انرجی یا فیول کو بچا سکیں. اور اس سے کیا ہوا, 70 ڈگری سینٹی گریڈ ٹیمپریچر کم ہوا وائجر کا, 70 ڈگری سینٹی گریڈ. سائنسدانوں کا یہ خیال تھا کہ اب اس کی انسٹرومنٹیشن اور اس کا اکوپمنٹ زیادہ عرصہ نہیں چل سکے گا, لیکن آج بھی وائجر کام کر رہا ہے اور ہمیں امید ہے کہ 2025 تک یہ ایسے ہی کام کرتا رہے گا. میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ اس سال 22 جون کو وائجر 1 نے عجیب و غریب قسم کے سگنل بھیجنا شروع کر دی. ہمارے ملک میں اور دنیا بھر میں ویڈیوز بننا شروع ہو گئیں کہ ایلینز نے وائجر کو کیپچر کر لیا ہے, اب ایلینز مل گئے, کیونکہ اس نے اسکریمبلڈ 0 اور 1 بھیجنا شروع کر دیا جس کا کوئی لاجک نہیں تھی, جس سے کوئی میسج ہمیں سمجھ نہیں آ رہا تھا. اس چیز کو دیکھنے کے لیے ناسا نے ایک ٹیم بٹھائی اور پھر ہمیں پتہ چلا کہ وائجر میں کوئی بگ آیا, کوئی مسئلہ آیا ہے جس کی وجہ سے ٹیلی میٹری ڈیٹا وہ اسکریمبل ہو کر ہم تک پہنچ رہا ہے. اسے دور کرنے کے لیے اب ٹیلی میٹری ڈیٹا اگر ہم تک اسکریمبل ہو کے پہنچ رہا ہے تو ہمیں وائجر 1 کی پوزیشن کا, لوکیشن کا نہیں پتہ چل رہا. تو سائنٹسٹ نے بیک اپ کا استعمال کیا اور پورا سسٹم ایک مرتبہ ریبوٹ کیا اور اس پر بیک اپ جو ہے اسے دوبارہ لانچ کیا, جس کی وجہ سے یہ پرابلم ٹھیک ہو گیا. لیکن اس سے یہ اندازہ ہو گیا کہ وائجر کا کمپیوٹر آہستہ آہستہ اپنی موت کی طرف جا رہا ہے. میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ وائجر 1 وہ پہلی مشین ہے جو کہ انٹرسٹیلر اسپیس میں داخل ہوئی اور اب تک یہ اسپیس میں سب سے دور جانے والی مشین ہے. لیکن اب بہت سے اور مشن بھی انٹرسٹیلر اسپیس میں بھیجے جائیں گے. جان ہاپکن انسٹیٹیوٹ نے اعلان کیا ہے کہ وہ 2036 میں ایک انٹرسٹیلر پروب بھیجیں گے جو کہ وائجر سے بھی دور جائے گی. تو وائجر نے بہت بڑا کام کیا انسانیت کے لیے اور ہمیں بہت سی انفارمیشن دی. اگر نہیں دیے تو ابھی تک انہوں نے ہمیں کوئی ایلینز نہیں دیے. ہوپ فلی شاید ہماری ملاقات نہ ہی ہو, لیکن وائجر اپنی نوعیت کا ایک خاص اسپیس مشن تھا, بہت پرانا تھا لیکن بہت زیادہ انفارمیشن اس نے ہمیں دی. مجھے امید ہے یہ ویڈیو سیریز آپ کو پسند آئی ہوگی. تختی آن لائن کو لائک کیجیے, شیئر کیجیے اور اس علم کو دوسروں تک پہنچاتے رہیے.